बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन करामा, 14 दिसंबर है और दिन है जुमेरात का। देखिए, मैं बार बार ये बात कर रहा हूं कि जितनी शिद्दत से पाकिस्तानी कौम इन इलेक्शंस का इंतजार कर रही है, माजी में यानी पिछले 75 साल में शायद पाकिस्तानी कौम ने कभी इलेक्शंस का इंतजार इतनी शिद्दत से नहीं किया होगा। यानी मैं जहां जाता हूं मुझसे ये सवाल किया जाता है कि क्या 8 फरवरी 2024 को इलेक्शंस हो जाएंगे। लोग अपना अग्रेशन दिखाना चाहते हैं, लोग अपना फैसला सुनाना चाहते हैं, लोग अपने वोट के जरिए बताना चाहते हैं कि वो किसके साथ खड़े हैं। और अब आखिरी 48 घंटे रह गए हैं। आहिस्ता आहिस्ता जमान पार की रौनकें बहाल होती जा रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी सरगर्मियां अचानक दोबारा शुरू होती जा रही है। इस तमाम तर इलेक्शन के माहौल में एक सवाल पूछा जाता है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब में हुकूमत बना लेगी। पिछले 12 घंटों के अंदर अडियाला जेल में इमरान खान को किस बात की मुबारकबाद दी गई और अगले 48 घंटे क्यों अहम है। अगले 48 घंटे में पाकिस्तानी सियासी सूरत हाल किस तरीके से तब्दील होने जा रही है। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए अगले 48 घंटों में अब तक की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी खुशखबरी कौन सी आने जा रही है, तमाम तर तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। देखिए, पहली बात तो यह है कि इस टाइम पूरा जोर लगाया जा रहा है, पूरी ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है कि किसी तरीके से बल्ले के इंतखाबी निशान को बैलेट पेपर से हटा दिया जाए। यानी तमाम तर सियासी जमातें, तमाम तर लोग मिलकर इस कोशिश में लगे हैं कि बल्ले का इंतखाबी निशान बैलेट पेपर पर ना हो। क्योंकि सबको पता है, अगर बल्ले का इंतखाबी निशान बैलेट पेपर पर हुआ, कैंडिडेट कोई भी हो, बल्ले का इंतखाबी निशान तमाम इंतखाबी निशानात को भगा देगा। पाकिस्तानी शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं कि किसी तरीके से 8 फरवरी 2024 की सुबह हो और वो वोट कास्ट करने जाएं और वो अपना अग्रेशन शो करें और वो अपना फैसला सुनाएं। इसी वजह से कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से बल्ले का इंतखाबी निशान हटा दिया जाए। अगले 48 घंटों के अंदर तमाम तर चीजें पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के हक में बेहतर होने जा रही हैं। मैं ये बार बार क्यों बात कर रहा हूं? देखिए, पिछले 2-2.5 महीनों से जिस एक काम को रुकवाने के लिए तमाम तर निगरान हुकूमतें, तमाम तर इदारे, पुलिस, इंतजामिया कोशिश में थी कि किसी तरीके से तहरीक इंसाफ का कोई जलसा ना होने दिया जाए, किसी तरीके से तहरीक इंसाफ के कारकुनान को मुतहर्रिक ना होने दिया जाए। गो के केपीके के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने अनप्रेसिडेंटेड चीजें की हैं। यानी शायद केपीके की सियासी तारीख में इतने बड़े वर्कर कन्वेंशन नजर नहीं आए जो इस दफा नजर आए हैं। जिस तरीके से केपीके के अंदर लोग निकले हैं, पाकिस्तान के तमाम सूबों के लोग केपीके की अवाम के ऊपर रश्क कर रहे हैं। जिस तरीके से खौफ का बुत उन्होंने तोड़ा है, जिस तरीके से वो बड़े बड़े वर्कर कन्वेंशन के अंदर आए हैं। लेकिन यही मनाजिर अगले 48 घंटों में पंजाब में नजर आने जा रहे हैं। यही सूरत हाल पंजाब में होने जा रही है। उसकी वजह क्या है? देखिए, अब इलेक्शंस में तकरीबन 55 दिन बाकी रह गए हैं। आज 14 दिसंबर है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हुक्म के मुताबिक, यानी जो इलेक्शन की बुनियादी तारीख दी गई थी वो 8 फरवरी 2024 है। गो के अभी भी कई लोगों के जहनों में सवालात हैं कि क्या 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे। यानी आज भी शकुक शुबहात की नजर से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इस फैसले को देखा जाता है कि क्या 8 फरवरी को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन करवाएगा भी या नहीं करवाएगा। अब 55 दिन रह गए हैं। आज 14 दिसंबर है, ठीक 2 दिन बाद, यानी आईने पाकिस्तान के मुताबिक, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कवानीन के मुताबिक 53 दिन से पहले, यानी जब इलेक्शन में 53 डेज रह जाए, उससे पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हर सूरत में इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान करना है। यानी आज 14 दिसंबर है, 16 दिसंबर दोपहर 3 बजे से पहले पहले हर सूरत में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान करना है। वरना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी एक्शन ले सकता है, तहरीक इंसाफ कोई पिटीशन दायर कर सकती है, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी भी एक्शन ले सकता है। यानी आइन और कानून के मुताबिक जो है वो 16 दिसंबर दोपहर 3 बजे से पहले हर सूरत में इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान होना। और इलेक्शन शेड्यूल क्यों इंपॉर्टेंट है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्यों इलेक्शन शेड्यूल मंजर आम पर आने पर एक बहुत बड़ी जीत उनको मिल जाएगी, मैं ये क्यों बार बार बात कर रहा हूं? देखिए, जब इलेक्शन शेड्यूल आ जाएगा तो ऑफिशियली इलेक्शन की तैयारियां शुरू हो जाएंगी। तमाम तर सियासी जमातें जलसे करेंगी, तमाम तर इंतखाबी मुहिम शुरू हो जाएगी। यानी पाकिस्तान के अंदर एक बिल्कुल मुख्तलिफ आपको माहौल नजर आएगा। कैंडिडेट्स अपने लोगों को लेकर चलते फिरते
آپ کو نظر آئیں گے, 100 200 300 لوگوں کی ریلیاں آپ کو نظر آئیں گی, جہاں پر تمام سیاسی جماعتیں یہ کام کر رہی ہوں گی. پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو تب نہیں روکا جا سکے گا, تب پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی اپنی انتخابی مہم شروع کر دیں گے. چلے 48 گھنٹوں کے اندر پاکستانی سیاسی صورتحال میں ایک بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے. کہا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن اگلے 48 گھنٹوں کے اندر کسی بھی وقت الیکشن شیڈول کا اعلان کر دے گا. دوسری طرف عمران خان جو ہیں وہ پوری الیکشن کی تیاریاں کر چکے ہیں. کل رات کو اس حوالے سے لاہور ہائی کورٹ نے ایک بہت بڑا ڈیسیجن پاکستان تحریک انصاف کے حق میں دیا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کا وہ فیصلہ جو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا تھا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے, جس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کا خیال یہ تھا کہ ایگزیکٹوز کے ذریعے, یعنی جو بیوروکریسی ہے اس کے ذریعے انتخابات کروائیں گے. عمومی طور پر ہوتا یہ ہے کہ جو ججز ہوتے ہیں یا جو ریٹائرڈ ججز ہوتے ہیں, عدلیہ کے لوگ ہوتے ہیں, وہ آر اوز بنتے ہیں یا ڈی آر اوز بنتے ہیں انتخابات کے اندر. اس دفعہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی یہ منطق تھی کہ اس دفعہ الیکشن بیوروکریسی سے کروائے جائیں, کیونکہ بیوروکریسی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف ہے. اس وجہ سے پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ نوٹیفیکیشن لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا تھا. کل رات تقریباً رات کو 11 بجے لاہور ہائی کورٹ میں جسٹس باقر علی نجفی کی عدالت سے یہ فیصلہ آیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو معطل کر دیا. یعنی اب الیکشن جو ہے وہ دوبارہ وہ عدلیہ کے ماتحت ہوں گے. گو کہ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ عدلیہ بھی مینج ہو سکتی ہے لیکن کم از کم بیوروکریسی سے کم مینج ہوگی. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ 48 گھنٹوں بعد جب الیکشن شیڈول کا اعلان ہو جائے گا تو اس کے بعد سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ زمان پارک میں اکٹھے ہوں گے. تحریک انصاف کے تمام تر لوگ یہ تیاری کر چکے ہیں اور اسی سلسلے میں اب سے ٹھیک 4-5 دن پہلے جو لاہور میں ایک ریلی نکالی گئی تھی جس میں لوگ پاکستان تحریک انصاف کے نوجوان کارکنان زمان پارک پہنچے تھے, وہاں پر انہوں نے عمران خان کے حق میں نعرے بازی بھی کی تھی. اب جب الیکشن شیڈول آ جائے گا تو پھر شاید پولیس اس طریقے سے کریک ڈاؤن یا گرفتاریاں تحریک انصاف کے کارکنان کی نہ کر سکے, تو پاکستان تحریک انصاف نے 16 دسمبر دوپہر 3 بجے کا وقت دیا ہے اپنے تمام تر کارکنان کو زمان پارک پہنچنے کا, چونکہ جو انتخابی مہم ہے اس کا آغاز زمان پارک سے کرنا چاہتی ہے پاکستان تحریک انصاف. دیکھیے ایک بات تو طے ہے, جتنے بڑے ورکر کنونشن کے پی کے اندر ہوئے بالکل ہوئے, لیکن جب یہ ورکر کنونشن, جب یہ ریلیاں, جب یہ جلسے لاہور میں ہوں گے, جب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان لاہور میں اکٹھا ہونا شروع ہوں گے تو یہ آل ٹوگیدر ڈیفرنٹ سٹوری ہوگی. پاکستان تحریک انصاف اس ٹائم جو نام فائنل کر چکی ہے, جو کچھ نام ہمارے سامنے اڈیالہ جیل سے باہر آتے ہیں جس میں عمران خان کچھ لوگوں کو ٹکٹیں دینے کا سوچ چکے ہیں, پنجاب میں کم از کم پاکستان تحریک انصاف بڑی سٹرونگ پوزیشن پہ ہے حکومت بنانے کے. بلے کا انتخابی نشان ہوگا نہیں ہوگا یہ بات کی بات ہے. پاکستان تحریک انصاف کے اس ٹائم جو کینڈیڈیٹس ہیں, جو وکلا اس ٹائم تیار ہیں بلے کے انتخابی نشان پر الیکشن لڑنے کے لیے, ان کو دیکھتے ہوئے یہ ضرور سمجھ آتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں میدان مار لے گی اور اس کے لیے سیاسی سرگرمیاں اب سے 48 گھنٹے بعد شروع ہو جائیں گی. یعنی 48 گھنٹے پاکستانی سیاسی صورتحال میں انتہائی امپورٹنٹ ہے. کچھ بھی ہو سکتا ہے, این ممکن ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان الیکشن کا شیڈول نہ دے, کوئی نہ کوئی بہانہ مار دے, اس کے بعد سیاسی صورتحال کیا ہوگی وہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.